जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज एक ऐसे मौजू पर बात करने की कोशिश करेंगे कि जिस पर बात करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम जो है वो थोड़ा सा एहतियात से काम लें ताकि किसी को मौका ना मिले इस हमारे ऊपर जो है वो तनकीद करने का कि बैंक जो है या बैंक में जो बैंक से जो पैसा जो है या बैंकिंग सिस्टम जो है ये हराम है या ये सूदी निज़ाम है। सिर्फ इसके ऊपर हम आज जो है वो थोड़ी सी बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए, अगर हम किसी भी काम को गलत समझते हैं और हम ये समझते हैं कि वो दीन के खिलाफ है, वो एक हराम काम है, तो हमें किसी भी सूरत जो है वो उसमें हिस्सादार नहीं बनना चाहिए। क्योंकि अगर हम उसमें हिस्सादार बनने की कोशिश करेंगे, चाहे उसका कोई भी वजह हो, तो यकीनन फिर हम उस जुमरे में आते हैं। पाकिस्तान में खासुल खास जो है वो बैंक में जो सेविंग अकाउंट्स होते हैं उनके हवाले से हर तीसरे बंदे की ये राय है कि नहीं जी वो हराम है। बल्कि कुछ लोग जो है वो तो बैंकिंग सिस्टम को ही हराम कहते हैं। ठीक है, ये उनकी एक अपनी राय है और यकीनन जो है वो हमें उसको उसको उसके ऊपर उसको क्रिटिसाइज करने का कोई हक नहीं और मैं ज़ाती तौर पर ऐसा समझता भी नहीं। देखिए, यहां पर मैं सिर्फ एक दो बातें आपके साथ जो है वो थोड़ा सा गोशो गुजार करना चाहूंगा, बाकी आपने अपनी मर्जी का मतलब निकालना है कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है। एक थोड़ी देर के लिए हम ये समझ लेते हैं कि जो बैंकिंग सिस्टम है वो हराम है और मौलवी तारक मसूद साहब जो है वो तो यहां तक कहते हैं जी कि मैं जब मेरा जो बैंक में अकाउंट है तो मैं जाता हूं तो मैं तो जी वहां पर चाय भी नहीं पीता, वो इसलिए कि वो बैंक के पैसों से आती है और बैंक का पैसा जो है वो हराम है। ठीक है, अच्छी बात है, आपकी एक राय है और आप उसके मुताबिक काम करते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आपने जो उस बैंक के अंदर जो अकाउंट खोल रखा है, आपने जो उस बैंक के अंदर जो अकाउंट खोल रखा है और उसमें जो आपने अपना करोड़ों रुपया जमा करवाया हुआ है, क्या बैंक जो है वो उसको इस्तेमाल नहीं कर रहा? अगर बैंक जो है वो उसको इस्तेमाल कर रहा है तो क्या बैंक जो है वो उससे कमा नहीं रहा? और अगर वो बैंक जो है वो उससे कमा रहा है तो क्या, अगर वो बैंक का जो पूरा का पूरा निजाम है वो सूदी है, वो हराम है, तो क्या आप उस निजाम को मजबूत नहीं कर रहे? मौलवी तारक मसूद साहब की ये वीडियो एग्जाम्पल के तौर पर जो है एक मिसाल के तौर पर पेश किया है। ऐसे करोड़ों अरबों रुपया जो है वो करंट अकाउंट्स के अंदर पड़ा हुआ है जिससे हम इस सूदी निजाम को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। हम खुद तो ये समझते हैं कि जी मैं जो है जी वो इससे कुछ नहीं लेता, लेकिन आप ये देखिए कि आप सूदी निजाम के हाथ मजबूत कर रहे हैं। आपका 1 करोड़ रुपया जो आपने गुज़िश्ता 1 साल से बैंक के अंदर रखा हुआ है, आज के दौर के मुताबिक बैंक ने उससे कम अज कम 22 लाख रुपया 1 साल में जनरेट किया है। मैं दोबारा फिर दोहराए देता हूं कि अगर मौलवी तारक मसूद साहब का 1 करोड़ रुपया उनके करंट अकाउंट के अंदर पड़ा हुआ है तो उससे उस सूदी निजाम ने 22 लाख रुपया कमाया है। और वो 22 लाख रुपया क्या बैंक ने किसी को आगे दिया है? नहीं, वो बैंक ने अपना पेट मजीद बड़ा कर लिया है। अब उसके पेट बड़ा करने के बाद क्या हुआ कि बैंक मजीद मजबूत हो गया। तो जब बैंक मजीद मजबूत हो गया तो इसका मतलब यह है कि सूदी निजाम मजीद मजबूत हो गया। तो लिहाजा आपने जो अपना पैसा करंट अकाउंट के अंदर रखा हुआ है, आप जो है वो सूदी निजाम को मजबूत कर रहे हैं अगर आप इसको सूदी निजाम समझते हैं। तो मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि यह शायद उससे भी बड़ी गलती है कि आप जो है वो सूदी निजाम के खिलाफ काम करने की बजाय उसके हाथ मजबूत कर रहे हैं। तो सूदी निजाम अगर आप इसको समझते हैं और समझते हुए आप उसमें पैसा रखते हैं और उसमें पैसा रख के आप उनके हाथ मजबूत करते हैं, तो इसका फैसला अब आप कोई आलमे दीन ही जो है वो कर ले कि क्या बैंक के अंदर सूदी निजाम के अंदर जो है वो पैसा रखना जो है वो हलाल है, कि जिससे उस निजाम को, जो कि निजाम जो है जिसके बारे में ये आप समझते हैं
کہ مکمل طور پر حرام کا نظام ہے، سودی نظام ہے، غلط نظام ہے، اس کو آپ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کروا رہے ہیں۔ آپ نے جتنا پیسہ بینک کے اندر رکھا، بینک نے آپ کو صرف ڈیجٹس کی صورت میں لکھ کے دے دیا کہ مولانا صاحب یہ آپ کا 1 کروڑ روپیہ ہمارے پاس ہے، آپ کسی بھی جو ہے وہ لیپ ٹاپ پر جائیے اور اپنا اکاؤنٹ چیک کر لیے۔ یو ہیو جسٹ ڈیجٹس بٹ ویئر از یور فزیکل منی، جو آپ نے بیگ بھر کے بینک کے حوالے کی تھی، کیا بینک نے پچھلے کمرے کے اندر وہ امانتاً رکھ دی ہے کہ جب آپ دوبارہ آئیں گے تو وہ وہاں سے اٹھا کے آپ کو آپ کا پیسہ واپس کر دے گا؟ نہیں، آپ نے مولانا صاحب نے جو پیسہ ان کو بیگ بھر کے دیا تھا، وہ فرض کیجئے کہ 1 گھنٹے کے بعد میں گیا اور میں نے جو ہے وہ ان کے پاس ایک لون اپلائی کیا ہوا تھا 1 کروڑ کا، تو وہ بیگ اٹھا کے انہوں نے مجھے دے دیا اور مجھ سے انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ 1 سال کے لیے لے رہے ہیں تو آپ نے 1,24 کروڑ روپے واپس کرنا ہے، اور میں نے 1 سال کے بعد ان کو 1,24 کروڑ واپس کیا انسٹالمنٹ کی صورت میں۔ اب مولانا صاحب جو ہیں وہ اپنی جگہ پر خوش ہیں کہ جی میں نے تو یہ کوئی کام نہیں کیا جی، لیکن جو آپ کے 1 کروڑ روپے سے جو بینک نے 24 لاکھ روپے جنریٹ ہوا ہے، اس سے جو بینک کی کمر مضبوط ہوئی ہے، اس سے جو سودی نظام کو تقویت ملی ہے، جس سے اس کی جڑیں جو ہیں وہ مزید مضبوط ہوئی ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اب باقی باتیں آپ چھوڑ دیں کہ جی وہ ضرورت ہے، جی یہ ہے، جی وہ ہے۔ جس وقت ایک چیز آپ نے بذات خود کہہ دیا کہ یہ حرام ہے اور کسی بھی صورت جو ہے یہ جائز نہیں ہے، تو پھر آپ اس کے ہاتھ تو مضبوط نہ کریں۔ پھر اگر آپ لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ جی آپ اپنا پیسہ جو ہے وہ کسی بھی صورت جو ہے وہ بینک، وہ کیا کہتے ہیں جی، سیونگ اکاؤنٹس میں نہ رکھیں، جی آپ یہ کام نہ کریں، آپ وہ کام نہ کریں، جی اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے بندے کا، تو اللہ پر بھروسہ جو ہے وہ پھر سب سے پہلے تو مولانا صاحب آپ کا ہونا چاہیے نا۔ آپ کو جو ہے جب اللہ پر بھروسہ پورا کرتے ہو، وہ پیسہ آپ اپنے گھر میں رکھیں۔ آپ کو کیوں ڈر ہے کہ چوری ہو جائے گا؟ آپ کو کیوں خوف ہے؟ کیا توکل جو ہے وہ اتنا ہی کمزور ہے کہ آپ وہ اٹھا کے جو ہے وہ سودی نظام کے حوالے کر لیتے ہیں کہ لو بیٹا یہ لو اور کماؤ اور کھاؤ، اور اس سے اوپر جتنی بھی ملائی آتی ہے وہ بھی تم ہی اپنے پاس رکھو؟ توکل جو ہے وہ لوگوں کا تو مضبوط کریں، لیکن پہلے اپنا بھی تو کریں کہ وہ پیسہ جو ہے وہ آپ اپنے بینک میں رکھیں، اپنے گھر میں رکھیں۔ یا اگر آپ مزید یہ کام کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں جی آپ کسی کے ساتھ کاروبار کر لیں، تو آپ کا پیسہ جو ہے وہ بینک کے اندر کیوں پڑا ہوا ہے؟ آپ جو ہے وہ آپ کیوں نہیں کسی کو دے دیتے؟ سر یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے، اور اس میں مولانا جو طارق مسعود صاحب ہے ان سے معذرت کے ساتھ، کیونکہ ان کا ایک کلپ میرے ہاتھے چڑھ گیا تھا تو اس لیے ان کی میں نے مثال دے دی۔ میں صرف اور صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے، آپ اگر ایک چیز کو غلط سمجھتے ہیں تو پھر آپ بھی اپنا پیسہ وہاں پر نہ رکھیے، کیونکہ جس وقت آپ کو دیکھے دیکھی آپ کا، ٹھیک ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کا 1 کروڑ ہوگا، آپ کا ہو سکتا ہے کوئی 10 روپے ہوں، لیکن آپ کو دیکھتے ہوئے لوگوں کا جو کروڑوں روپیہ ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر پڑا ہوا ہے، جس کو استعمال کرتے ہوئے جو آپ کے بقول جو سودی نظام ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے بیانات کی وجہ سے سودی نظام کو نقصان ہونے کی بجائے بہت ہی شدید قسم کا فائدہ پہنچ رہا ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ اس چیز کے اوپر تھوڑا سا غور و فکر ہونا چاہیے کہ یہ جو نظام ہے کیا یہ غلط ہے؟ اگر یہ غلط ہے تو پھر آپ کو اس نظام کا حصہ نہیں بننا چاہیے، چاہے آپ کو کوئی بھی مجبوری ہو۔ پھر آپ اپنا پیسہ اپنے گھر میں رکھیں یا کسی کے ساتھ شراکت داری میں استعمال کریں، کم از کم جو بینکنگ سسٹم ہے اس کا پیٹ مت بھریں، ان کا پیٹ پہلے ہی بہت بڑا ہو چکا ہے اور ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ وہ پیٹ جو ہے وہ بڑا ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اللہ حافظ۔